अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं सुखन टीवी और मैं हूं वकास अजीज़। आज मैं आपके सामने एक इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी लेकर आया हूं, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि हम बात करते हैं पाकिस्तानियों के हुकूक़ की, उनके मसाइल की और उनके हल की। गुज़िश्ता दिनों लाहौर में एक वाक़या पेश आता है जिसमें यह ज़ाहिर किया जाता है कि एक पुलिस वाले ने नाजेबा हरकत की और एक पैंट की ज़िप खोल कर ख़ातून को दिखा दी। दूसरे व्लॉगर्स और एंकर्स की तरह मैंने भी उस पर बड़ी गुफ्तगू की और बड़ा मैं सीख पा हुआ, और जब मैंने बार बार उस गर्दिश करती वीडियो को देखा तो मुझे एहसास हुआ कि नहीं, दाल में कुछ काला है, देयर इज़ समथिंग एल्स। मैंने अपने कुछ दोस्तों से, जर्नलिस्ट दोस्तों से बात की जो क्राइम की बीट करते हैं, तो उन्होंने मुझे कहा कि हमें भी कुछ ऐसे ही लग रहा है कि ये वीडियो फैब्रिकेटेड है। उनके साथ मैं उस एरिया में चला गया और वहाँ मैं मुख्तलिफ़ ऐनी शाहिदीन से मिला, और उन्होंने जो मेरे साथ गुफ्तगू की वो यकसर मुख्तलिफ है। और उसको सुनने के बाद तो मैं तो ये सोचने पर मजबूर हो गया कि हमारा जो सेटअप है, निज़ाम हुकूमत है, निज़ाम सरकार है, वो कितनी जल्दी प्रेशराइज और ब्लैकमेल हो जाता है। माजरत के साथ, बहुत अदब के साथ ये बात कर रहा हूँ। ज़राए ने जो चीज़ें बताई वो मैं आपसे शेयर करने से पहले मैं आपको भी ये दावत दूंगा कि आप एक मरतबा इस वीडियो को दोबारा देखें और इसके एंगल को देखें। तो ये बैक से बनाई गई है और दूसरा एक जेस्चर है, उस जेस्चर को अभी तक कोई जस्टिफाई नहीं कर सका, लेकिन वो जेस्चर हुआ क्यों, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। मैं इस जेस्चर के पीछे जो कहानी ढूंढ कर लाया हूँ वो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि ये जो इलाका है ये क्रिमिनल्स का गढ़ है, नंबर एक। नंबर दो, पुलिस की एक वैन जो इलाके के गश्त पर थी, इलाके के अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए और सूरत हाल को बेहतर रखने के लिए तमाम जो मुतल्लिका थाने हैं उनके SHOs, DSPs को ये हिदायत हैं कि वो इलाके में पुलिस वैन्स हमें वैसे भी घूमती दिखाई देती हैं, वो इसीलिए होती हैं कि जो इलाका मकीन है वो किसी भी किस्म के शरपसंद अनासर से महफूज रह सके। फायरिंग की आवाज़ आती है तो ऑन ड्यूटी ऑफिसर जो गाड़ी में मौजूद हैं, राना यासिर, अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंचते हैं, मामले की तफ्तीश करते हैं, तो इल्म होता है कि मुनशियात फरोश भाई हैं जिनकी जानिब से ये फायरिंग की गई है और उसके पीछे कोई लड़ाई का तनाज़ा है, और इस तरह की चीज़ जो हमें ज़राए ने भी और इलाका मकीनों ने बताई। अब ये जब गिरफ़्तार करने की बात करते हैं तो पहले गालम गलोच पर उतरते हैं, फिर बाकायदा वर्दी फाड़ देते हैं। अब यहाँ ज़रा नोट कीजिएगा, वर्दी फाड़ देते हैं। बड़ा ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्या पाकिस्तान के जो अमन व अमान कायम करने वाले लॉ इन्फोर्समेंट जो एजेंसीज़ होती हैं उनकी वर्दी हमारे लिए काबिल एहतराम नहीं है? क्या आईन पाकिस्तान इस बात की इजाज़त देता है? क्या ये कार सरकार में मुदाखलत नहीं है? इन सवालों के जवाब कौन देगा? आगे बढ़ते हैं तो राना यासिर जो मकामी वहाँ पे उस वक्त टीम को लीड कर रहे हैं पुलिस की, वो 15 पे कॉल भी करते हैं, और ऐनी शाहिदीन ने बताया कि 15, और आपने देखा भी कि वो लोग आए। जब गिरफ़्तार किया जाता है तो वो लड़के ये कहते हैं राना यासिर को कि तुम मेरे साथ ये कर रहे हो, मैं तुम्हारी बहन को उठा कर हीरा मंडी ले जाऊंगा। तो आप जितने मर्जी हम्बल हों, आप जितने मर्जी कूल डाउन हो, पुलिस के मिजाज में थोड़ी सी गर्म मिजाजी भी होती है, तो उन्होंने एक साइन इशारा किया और वो वीडियो बाकायदा बनाई गई, क्योंकि हीट ऑफ द मोमेंट हो गया था और बाकायदा उन लोगों के गुर्गे पीछे खड़े थे और उन्हें पता था कि अब कुछ ना कुछ होगा, और वो बनाकर उन्होंने वायरल किया। और उसके साथ साथ उन लोगों ने ये भी धमकी लगाई कि हम तुम्हारा कैरियर तबाह कर देंगे, बर्बाद कर देंगे, क्योंकि ज़राए का यह भी कहना है कि राना यासिर इन लोगों के रस्ते की एक रुकावट था बहुत बड़ी, और उसने मुनशियात फरोशों के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन किया और उनको रोकने की हमदम हमेशा कोशिश की। अब सवाल आगे ये आता है कि जब उनकी वर्दी फाड़ी गई उस वक्त वीडियो क्यों नहीं बनाई गई? जब उन पर तशद्दुद किया गया उस वक्त वीडियो क्यों नहीं बनाई गई? जब हीट ऑफ द मोमेंट शुरू हुआ उस वक्त वीडियो बनाई गई? जब डॉल्फिन के लोग आए, 15 पे कॉल हुई, उस वक्त वीडियो क्यों नहीं बनाई गई? ये ऐनी शाहिदीन की जानिब से दी गई मालूमात की रोशनी में और ज़राए की दी गई मालूमात की रोशनी में ये बहुत सारे सवालिया निशानात हैं।
یقیناً پولیس ڈپارٹمنٹ کے پاس یہ ساری انفارمیشن پہنچ چکی ہوگی، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ کیوں ابھی تک فرد واحد کو اس کی سزا دی جا رہی ہے؟ میں نہ رانا یاسر کو جانتا ہوں، نہ میں اس سے ملا ہوں، نہ ہی میں نے اس سارے معاملے میں کسی کی وکالت کی ہے، نہ کرنی ہے۔ بطور صحافی یہ سوالات جو میری معلومات میرے ذرائع کے مطابق سامنے آئے، یہ میں نے آپ تک پہنچائے، یہ میری صحافیانہ دیانت کا تقاضا ہے۔ اب پولیس ڈپارٹمنٹ کے کیا ایس او پیز ہیں، کیا رولز ہیں، وہ اپنے جو اہلکار ہیں ان کی غفلت پر انہیں کیا سزا دیتے ہیں، یقیناً وہ اپنے ان چیزوں کو فالو کر رہے ہوں گے، لیکن ایک پاکستانی کے ناطے، ایک صحافی کے ناطے، ایک ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے میرے ذہن میں ایک سوال اور بھی آ رہا ہے کہ کیا باقاعدہ پلان کر کے، ٹریپ کر کے ایک ذمہ دار پولیس آفیسر کو اس میں نہیں الجھایا گیا؟ کیا اس پولیس آفیسر کی کوئی عزت نہیں ہے؟ اس نے جو یونیفارم پہنا ہوا ہے اس کی کوئی عزت نہیں ہے؟ اور سوشل میڈیا پر جو میرے بہن بھائی بڑے جذباتی انداز میں ولاگ کر رہے ہیں کہ خاتون کے ساتھ اس طرح کا سلسلہ کر دیا، کیا وہ اس بات کا جواب دینا پسند کریں گے کہ اگر کوئی ان کو آ کے خدا نہ خواستہ یہ کہے کہ تمہاری بہن کے ساتھ، مطلب میں جملہ بھی پورا نہیں کرتا، تو وہ کیسے برداشت کریں گے؟ میں یہ ولاگ کرنے پہ اس لیے مجبور ہوا کہ میرے جرنلسٹ دوست جو ہیں وہ صرف یہ ولاگرز کا بڑا مسئلہ ہے، ولاگرز کا سب سے بڑا، یوٹیوبرز کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو ہیڈ لائن دیکھتے ہیں اس پر ٹکا ٹک بولنا شروع ہو جاتے ہیں۔ صحافی نہیں ہے، صحافت امانت کا دوسرا نام ہے، صحافت ذمہ داری کا پہلا نام ہے، صحافت معاشرے میں امن اور سکون کا نام ہے، صحافت معاشرے کی برائیوں کی نشاندہی کرنا ہے، نہ کہ اس کے اوپر جج بن جانا ہے، صحافت اپنے اوپینین کو شیئر کرنے کا نام ہے، صحافت حقائق کو سامنے رکھنا ہے یا بے نقاب کرنا ہے، صحافت سچ کو سامنے لانا ہے، یہ نہیں کہ آپ ایسے بیان داغیں جس سے ایک ایسی سچویشن کریٹ ہو کہ ایک شخص، اس کا کیریئر، اس کی فیملی، سب کچھ برباد ہو جائے۔ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اس ویڈیو کے سامنے آنے کے بعد اور آپ نے جو شور مچایا سوشل میڈیا پہ، اس کے بعد اس پولیس آفیسر کی فیملی کو، اس کی مسز کو، اس کے بچوں کو سوسائٹی سے کس قسم کے رویے کا سامنا کرنا پڑ رہا ہوگا؟ کیا آپ نہیں جانتے کہ ہماری سوسائٹی کی ذہنیت کس سطح پہ ہے اور ہم معاملات کو کہاں پہ لا کر کھڑا کرتے ہیں؟ میرا اس ویلاگ کرنے کا مقصد گڈ اور بیڈ کے درمیان جو ایک پل ہے وہ بننا ہے۔ فیصلہ عدالت کرے گی، فیصلہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے اعلیٰ ذمہ داران کریں گے، میں صرف شفاف انکوائری اور تحقیقات کا مطالبہ کرنے کا حق رکھتا ہوں بطور ایک پاکستانی کے، کیونکہ مجھے ہر اس آفیسر سے پیار ہے جو جرم کی روک تھام کے لیے ایک قدم بھی اٹھاتا ہے۔ میں ہر اس آفیسر کو سلیوٹ کرتا ہوں اور اسے پیار کرتا ہوں، چاہے وہ ہماری کسی بھی ایجنسی کا حصہ ہے۔ رانا یاسر کی کہانی گمشدہ اور آگ کا حصہ نہیں بننی چاہیے۔ اگر یہ غلط تھے یا یہ غلط ہیں تو انہیں سزا ملنی چاہیے، اور اگر یہ غلط نہیں ہیں پوری شفاف تحقیقات ہونی چاہیے، اور اس کے بعد ان کے امیج کو جس طرح ڈیمیج کیا گیا اور سوسائٹی میں جس طرح ان کو کل کیا گیا اس کا پورا ازالہ ہونا چاہیے، اور ساتھ میں مجرم مافیا کو اور ادارے میں بیٹھی کالی بھیڑوں کو بھی یہ پیغام ملنا چاہیے کہ پولیس ڈپارٹمنٹ پیپل فرینڈلی ہے، پولیس ڈپارٹمنٹ پاکستان کا ہے، کوئی بنگلہ دیش کا نہیں ہے، پولیس ڈپارٹمنٹ اپنے جوانوں کے لیے بھی اتنا ہی ایکول ہے جتنا عام عوام کے لیے ہے۔ میں آئی جی پنجاب، اس کے بعد CCPO لاہور اور دیگر تمام جو ذمہ داران ہیں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ معاملے کے دونوں پہلوؤں کو دیکھا جائے اور اس کے بعد فیصلہ کیا جائے تاکہ کسی کی بھی حق تلفی نہ ہو۔ اگر آپ کو میری گفتگو پسند آئی، اس سے ایگری کرتے ہیں تو اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔